ओ यस, आज एक्चुअली हो क्या रहा है कि क्योंकि बेब्स के मन में इतना सब कुछ था इतने सालों से, तो उन्होंने दादू बीजी को शादी के टाइम सुना दिया थोड़ा सा, जिसकी वजह से उन्हें बुरा लगा है। अब लवली बुआ भी चली गई, पापा जी भी चले गए, सो सिर्फ उनका अगर कोई अपना बच्चा है तो वो मैं हूँ। तो मैं एक तरफ बेब्स को भी नहीं चाहती कि उसे बुरा लगे, और एक तरफ मैं नहीं चाहती कि दादू बीजी अकेले रहें, हेल्पलेस रहें। तो मैं दोनों तरफ थोड़ा सा बैलेंस करने की कोशिश कर रही हूँ, जितना टाइम हो सके दादू बी जी के साथ स्पेंड कर रही हूँ, और बेब्स को भी पता नहीं चलने दे रही हूँ ताकि उसे बुरा ना लगे। लेकिन दीवार उस पर भी आपकी आपकी चर्चा हो रही है, तो चीज़ें आपको लेकर के बहुत खफा खफा। अच्छा, ऐसा क्या? हाँ, नहीं, हाँ, कौन खफा है? हाँ, तो बेब्स को पता चल जाता है कि मैं दादू बीजी के साथ उन्हें हॉस्पिटल वगैरह लेके जा रही हूँ। खत्री भी सुना देता है, उसे रंग में भंग डालने की आदत तो है ही तो थोड़ा सा हमारा आर्ग्यूमेंट होता है, लेकिन फिर मैं बेब्स को समझाती हूँ कि यार है तो वो हमारे दादू बीजी ना, इतने सालों से हम एक ही घर में रहे, इतना प्यार दिया है। तो थोड़ी थोड़ी चीज़ें मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रही हूँ, जैसे मिनी का कैरेक्टर है वो सब कुछ हैंडल करने की कोशिश कर रही है। खत्री जो मिर्ची डालता है वो तो खैर शॉर्ट टर्म की मिर्ची होती है, तीखी होती है लेकिन शॉर्ट टर्म की होती है, तो रिएक्शन तो ऑब्वियसली बेब्स का आएगा ही जब उसे पता चलेगा, लेकिन आई विल हैंडल सिचुएशंस देन। थैंक यू, बहुत बहुत स्वागत आपका। थैंक यू। ओह यस, बिल्कुल। तो ये दिस इज अगेन वन ऑफ द टेस्ट कि मैं पता लगा रही हूँ बेब्स की फीलिंग्स क्या है हनुमान अंकल के बारे में। और इधर मस्ती मजाक चल रहा है, नाच गाना चल रहा है, सब एक गेट टुगेदर पे हैं हमारे घर पे, और इधर सब लोग गा रहे हैं, बॉबी गा रहा है और वो एक ड्रीम सीक्वेंस देखता है जब वो डांस कर रहा है मेरे साथ, और मेरे ये एज्यूम किया कि मेरी तरफ से हाँ हो गई है। तो उसका एक बहुत क्यूट डांस ड्रीम सीक्वेंस है जो अभी हमने शूट किया, और फिर सब लोग डांस करते हैं, सब लोग गाते हैं, लेकिन बेब्स को मैं नोटिस करती हूँ कि वो साइड पे है, फोर्स हर टू सिंग। मैं कभी कभार उसे खींचती भी हूँ लेकिन वो थोड़ी रिलक्टेंट है, और मैं ये चीज़ ऑब्जर्व कर रही हूँ ताकि मुझे पता चले, थोड़ा हिंट मिले कि बेब्स के एक्चुअली फीलिंग्स क्या है हनुमान अंकल के बारे में, एंड फाइनली वो ऊपर रन करके चली जाती है। यस, थोड़ा बहुत, एंड ऊपर जाके मैं सुनती भी हूँ कि वो क्या बोली, नहीं भी को बोलती हूँ कि आप जाके बात करो क्योंकि मेरे सामने वो खुलेगी नहीं, एंड उधर जाके मुझे ऐसा कुछ पता चलता है जो मुझे अंदर से हिला देता है, और मैं नीचे जब आती हूँ तो मैं मेरे अंदर मिक्स फीलिंग्स हैं। मिनी रो रही है, हंस रही है साथ में, मुस्कुरा रही है, आंसू गिर रहे हैं उसकी आंखों से, तो इट्स अ वेरी मिक्स्ड इमोशन दैट मिनी इज़ फीलिंग एट द मोमेंट, और उसे कुछ समझ नहीं आ रहा है, एंड उतने में हनुमान अंकल भी वापस आते हैं, एंड शी इज़ रियली हैप्पी टू सी हिम दैट ही इज़ बैक, और फिर मैं उन्हें ऊपर लेके जाती हूँ। अभी बेटे की लव स्टोरी के बजाय माँ की लव स्टोरी है, एंड ये बेटी ही क्यूपिड प्ले कर रही है एक तरह से, बेटी ही एक जरिया बन रही है जिससे दोनों को एक दूसरे की फीलिंग्स के बारे में पता चले, एंड आगे के एपिसोड्स में आप काफ़ी क्यूट क्यूट सीन्स देखोगे। इजहार कैसे होगा, हाँ होगी या नहीं, वो भी आपको देखने को मिलेगा। मिनी का क्या होगा, मिनी का क्या टेक होगा, वो क्या रोल परफॉर्म करेगी इस पूरी स्टोरी लाइन में, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड आप देखते रहेगा पटियाला बेब्स। थैंक यू। बस थोड़ा सा कुछ है ऐसा दिमाग में चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में चल रही है एक्चुअली एक साथ, एक ही चीज चल रही है। मिनी ज़्यादा बेहतर जानती है एक्चुअली क्या चल रहा है, मुझे बबीता तो लॉस्ट है, बहुत चीज़ें चल रही है, एक ही चीज़ पे फोकस है बट, और वही चीज़ के बारे में मुझे पता है नहीं, तो मैं डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स बना रही हूँ, डिफरेंट डिफरेंट हिंट्स ढूंढ रही हूँ ताकि मुझे पता चले बेब्स के मन में एक्चुअली चल क्या रहा है हनुमान अंकल के बारे में। क्या चल रहा है बेब्स, क्या चलना चाहिए, क्या चल रहा है? वो सॉन्ग भी बज रहा था बहुत इमोशनल कि ऐसी रात ना हो, क्या हो रहा था वो? मुझे कुछ नहीं पता है, मैं बिल्कुल अनजानी हूँ, कुछ कुछ हो रही है, चीज़ें घट रही हैं अपने आप, कहीं और कुछ कुछ होता है। क्या राहुल राज, वो
کون سا ڈائلاگ تھا؟ ہاں تم نہیں سمجھو گے، بس کچھ کچھ تو ہو رہا ہے، باقی کیا ہوتا ہے، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے یہ تو آپ جب ایپیسوڈ دیکھیں گے تب پتہ چلے گا، یا پھر منی کو پہلے پتہ چلے گا۔ نہیں نہیں گھاٹا تو نہیں ہو رہا، ایکچولی منی کا بس فیئر ہے لو کے لیے، شی از نیور اگینسٹ ہر بیبز گیٹنگ میرڈ، بٹ اس کا یہی ہے کہ وہ اس کی بیبز کی خوشی اس کے لیے سب کچھ ہے، اس کی بیبز اس کے لیے ہر کسی سے بڑھ کے، پوری دنیا سے بڑھ کر ہے، اور بیبز تو چاہے گی منی اوبویسلی اس کا ساتھ دے گی جیسے ہمیشہ دیتی آئی اس کے ڈیسیشنز میں، تو جو بیبز کی مرضی ہے اس لیے وہ پتہ لگانے کی کوشش کرے کہ بیبز ایکچولی فیل کیا کرتی، تاکہ اس بیبز کی مرضی کے حساب سے وہ آگے اسٹیپس لے سکتی ہے۔ سو شی از ناٹ اگینسٹ بیبز اینڈ ہنومان کا کمنگ ٹوگیدر۔ ارے ابھی پتہ لگا رہی نا، ابھی تک ہنٹ نہیں دیا انہوں نے، یہ اتنی بار ٹرائی کر چکی ہوں میں، ابھی تک ایک ہنٹ نہیں ملا مجھے کہ کیا چل رہا ہے۔ بیچاری بیبز کو پتا ہوگا تو بتائے گی نا، اسے بھی نہیں پتا، بتاؤ۔ ابھی تو میں گانے سن رہی ہوں، اندر بھی کچھ گانے بج رہے ہیں میرے، گانے بج رہے ہیں، گانوں کا سیزن چل رہا ہے پٹیالہ بیبز میں، ہر طرف سے میوزک ہی میوزک ہو رہا ہے۔ I don't know, I mean, it depends کہ کیسے پتا چلے گا، اینڈ آئی فیل جیسے میں نے ابھی بولا کہ بیبس کی خوشی میں میری خوشی، میں نے ہمیشہ اس کا ساتھ دیا ہی ہے، اینڈ اوبویسلی وہ ہنومان انکل کو بھی ایز اے کیریکٹر کافی اڈور کرتی ہے، کافی مانتی ہے ہنومان انکل کو، رول ماڈل ہے وہ اس کے لیے، تو شی وونٹ مائنڈ دیم کمنگ ٹوگیدر، لیکن پہلے اس کو جو لو کا فیئر فیکٹر ہے اس کے من سے وہ ہٹانا پڑے گا، کیونکہ جو اس کے پاپا جی نے اس کی بیبس کے ساتھ کیا ہے اس کے بعد وہ ٹوٹ گئی ہے، اس نے اپنی ماں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہے، تو وہ ایک ڈر ہمیشہ رہتا ہے کہ کہیں وہ واپس نہ ٹوٹ جائے۔ بہت ہی انٹرسٹنگ سیکوینس ہے یہ، کیونکہ یہ میں نے پہلی بار بنایا ہے، اشنور پہلے بھی کچھ جگہ جا کر بنا چکی ہے، تو میرے لیے بہت ہی نیا ایکسپیرئنس تھا، اور کسی بھی سین سے زیادہ میں تو ایکسائٹیڈ تھی کہ یہ کیسے بنتی ہے، اور جو کلاکار آتے ہیں جو ان مٹکیوں کو بناتے ہیں آئی تھنک دیکھنے لائق ہوتا ہے، وہ کیسے چند مطلب پلوں میں وہ اس کو شیپ دے دیتے ہیں اپنے ہاتھوں، اٹس ویری ڈیفیکلٹ، آئی مین فرسٹ ٹائم یو ٹرائی دے آلموسٹ ٹوک 6 months of training to, you know, get expertise in making all those pots. So it's not easy. بہت انٹرسٹنگ تھا، اور اس کی وجہ سے ہمارا سین بھی بہت کھل کر آیا، بہت ابھر کر آیا۔ ابھی ایک پرومو بھی آیا ہے نیا ببیتا ہنومان کا، جو اس کو میکنگ پہ ہی ہے، تو بہت سندر سین بن گیا۔ ہاں جی، تو میرا ڈائلاگ تھا صبح کہ دل میں بہت درد ہے، پر ایکچوئل میں کمر میں درد تھا، تھوڑا سلپ ڈسک ہو گیا ہے، ابھی چل ہی رہا ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے وائرل ہو گیا تھا، اس میں بھی لگا تھا شوٹ کرنا پڑا، اب بیک پین ہے، پھر بھی شوٹ لگاتار کرنا پڑ رہا ہے۔ آئی گیس دس از واٹ دی انٹائر تھنگ از اباؤٹ، جو ہوتا ہے کہ دا شو مسٹ گو آن، دیدی از ناٹ ویل، آئی ہیو مائی ایگزامس، شوٹ اسکول سے ڈائریکٹلی ادھر شوٹ پہ آ کے، دین اگین گوئنگ ٹو شو فار ایگزام، شی اسٹڈیز، یہاں پیک اپ ہونے کے بعد، تو وی آر بوتھ ورکنگ ہارڈ۔ او یس، آج ایکچولی ہو کیا رہا ہے کہ کیونکہ بیبس کی من میں اتنا سب کچھ تھا اتنے سالوں سے، تو انہوں نے دادو بی جی کو شادی کے ٹائم سنا دیا تھوڑا سا، جس کی وجہ سے انہیں برا لگا ہے، اب لولی بوا بھی چلی گئی، پاپا جی بھی چلے گئے، سو صرف ان کا اگر کوئی اپنا بچہ ہے تو وہ میں ہوں، تو میں ایک طرف بیبس کو بھی نہیں چاہتی کہ اسے برا لگے، اور ایک طرف میں نہیں چاہتی کہ دادو بی جی اکیلے رہیں، ہیلپ لیس رہیں، تو میں دونوں طرف تھوڑا سا بیلنس کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، جتنا ٹائم ہو سکے دادو بی جی کے ساتھ اسپینڈ کر رہی ہوں، اور بیبس کو بھی پتہ نہیں چلنے دے رہی ہوں تاکہ اسے برا نہ لگے۔ اچھا ایسا کیا؟ ہاں کون کھفا ہے؟ ہاں تو بیبس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں دادو بی جی کے ساتھ ہوں، انہیں ہاسپٹل وغیرہ لے کے جا رہی ہوں، خطری بھی سنا دیتا ہے، اسے رنگ میں بھنگ ڈالنے کی عادت تو ہے ہی، تو تھوڑا سا ہمارا آرگیومنٹ ہوتا ہے، لیکن پھر میں بیبس کو سمجھاتی ہوں کہ یار ہے تو وہ ہمارے دادو بی جی نا، اتنے سالوں سے ہم ایک ہی گھر میں رہیں، اتنا پیار دیا ہے، تو تھوڑی تھوڑی چیزیں میں سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، جیسے منی کا کیریکٹر ہے وہ سب کچھ ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ کھتری جو مرچی ڈالتا ہے وہ تو خیر شارٹ ٹرم کی مرچی ہوتی ہے، تیکھی ہوتی ہے لیکن شارٹ ٹرم کی ہوتی ہے، تو ریئیکشن تو اوبویسلی بیبس کا آئے گا ہی جب اسے پتہ چلے گا، لیکن آئی ول ہینڈل سچویشنز دین۔ تھینک یو۔
ओ यस, आज एक्चुअली हो क्या रहा है कि क्योंकि बेब्स के मन में इतना सब कुछ था इतने सालों से, तो उन्होंने दादू बीजी को शादी के टाइम सुना दिया थोड़ा सा, जिसकी वजह से उन्हें बुरा लगा है. अब लवली बुआ भी चली गई, पापा जी भी चले गए, सो सिर्फ उनका अगर कोई अपना बच्चा है तो वो मैं हूँ. तो मैं एक तरफ बेब्स को भी नहीं चाहती कि उसे बुरा लगे, और एक तरफ मैं नहीं चाहती कि दादू बीजी अकेले रहें, हेल्पलेस रहें. तो मैं दोनों तरफ थोड़ा सा बैलेंस करने की कोशिश कर रही हूँ, जितना टाइम हो सके दादू बीजी के साथ स्पेंड कर रही हूँ, और बेब्स को भी पता नहीं चलने दे रही हूँ ताकि उसे बुरा ना लगे. अच्छा ऐसा क्या? नहीं हाँ, कौन खफा है? हाँ तो बेब्स को पता चल जाता है कि मैं दादू बीजी के साथ उन्हें हॉस्पिटल वगैरह लेके जा रही हूँ. खतरी भी सुना देता है, उसे रंग में भंग डालने की आदत तो है ही. तो थोड़ा सा हमारा आर्ग्यूमेंट होता है, लेकिन फिर मैं बेब्स को समझाती हूँ कि यार है तो वो हमारे दादू बीजी ना, इतने सालों से हम एक ही घर में रहें, इतना प्यार दिया है. तो थोड़ी थोड़ी चीज़ें मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रही हूँ, जैसे मिनी का कैरेक्टर है वो सब कुछ हैंडल करने की कोशिश कर रही है. खत्री जो मिर्ची डालता है वो तो खैर शॉर्ट टर्म की मिर्ची होती है, तीखी होती है लेकिन शॉर्ट टर्म की होती है. तो रिएक्शन तो ऑब्वियसली बेब्स का आएगा ही जब उसे पता चलेगा, लेकिन आई विल हैंडल सिचुएशंस देन. थैंक यू.